अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड मॉर्निंग फ्रॉम न्यू पाकिस्तान। मैं हूं आपकी होस्ट हिना सलमान। व्यूअर्स, सबसे पहले हम बात करते हैं मौसम के हवाले से। जैसे पंजाब में और लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में जो है बारिश भी खुशगवार तरीके से बरस रही है और मौसम बहुत खुशगवार है। उसके साथ साथ अगर हम मौसम की मज़ीद बात करें तो मौसम ने जो है खैबर पख्तूनख्वा में ख़ास तौर पर बहुत तबाही मचाई है और खैबर पख्तूनख्वा में हालिया बारिशों और सैलाब ने बड़े पैमाने पर जो तबाही मचाई है। सूबे के मुख्तलिफ अजला में तूफ़ानी बारिशों, लैंड स्लाइडिंग और छतें गिरने के वाक़यात ने अवाम की ज़िंदगी को शदीद मुतासर किया है। ताज़ा रिपोर्ट्स के मुताबिक जो है 15 अगस्त से अब तक सूबे भर में बारिशों से जाँ भाग होने की अफराद की तादाद जो है वो 406 हो गई है, जबकि हज़ारों मकानात तबाह और लाखों अफराद मुतासर हुए हैं। सबसे ज़्यादा जानी नुकसान ज़िला बुनेर में हुआ, जहाँ 257 जो अमवात जो है वो रिकॉर्ड की गई हैं। सूबाई हुकूमत ने एमरजेंसी नाफिज कर रखी है, जबकि PTMA रेस्क्यू 1122 और ज़िले इंतज़ामिया मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ़ है। ताहम मुतासरा इलाकों के अवाम अब भी हुकूमती इमदादी कहते ना कि इमदाद की हकदार भी हैं और जो समझ रहे हैं कि वो नाकाफ़ी भी हैं, और सियासी सतह पर वफाकी और सूबाई हुकूमत की कारकर्दगी पर सवालात भी उठाए जा रहे हैं। इस नाज़र में ये सवाल अहम है कि आया सूबाई इदारे आइंदा मुतवक्को बारिशों और मुमकिन सैलाब के लिए किस हद तक तैयार हैं। हमारे साथ मौजूद हैं तर्जुमान PTMA खैबर पख्तूनख्वा अनवर शहजाद साहब, जिनसे हम बात करते हैं और पूछते हैं कि क्या सिचुएशन है इस वक्त। जी अस्सलाम वालेकुम। अनवर शहजाद साहब, मौसम तो खुशगवार हो गया है, हल्की हल्की बारिशें जो है पंजाब में दाखिल हो गई हैं, मगर KPK की जो सिचुएशन है वो बहुत ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल भी है, अनसर्टन भी और ड्यूबियस भी नज़र आ रही है। क्या कहेंगे आप? बिल्कुल जी, खैबर पख्तूनख्वा जो है इस मानसून में काफ़ी ज़्यादा मुतासिर रहा है, जिसमें अब तक की रिपोर्ट के मुताबिक जब देखा जाए तो ज़िला बुनेर जो है जिसमें काफ़ी ज़्यादा डैमेजेस हुए हैं, डेथ कैजुअल्टीज काफ़ी ज़्यादा हुई हैं। सिर्फ ज़िला बुनेर में अगर देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक 237 अफराद सिर्फ ज़िला बुनेर में जो है उनकी डेथ हुई है। तो काफ़ी ज़्यादा मुतासरा ज़िला है जिसमें इमरजेंसी भी नाफिज कर दी गई है। रेस्क्यू ऑपरेशन जो है तकरीबन 9 ऐसे अजला हैं, 9 ऐसे अजला जिसमें इमरजेंसी नाफिज है और काफी ज्यादा डैमेजेस हुए हैं, जिसमें बुनेर है। अगर इलाकों के नाम ले लें तो वो ज्यादा हमारे लिए बेहतर होगा। जो लोग सुन रहे हैं, जो व्यूअर्स सुन रहे हैं, उनके लिए भी एक बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन होगी। कौन कौन से इलाके जो हैं जिसमें दफा 144 जो है आप लोगों ने नाफिज की है? बुनेर जो है इसमें इमरजेंसी हमने नाफिज किया है क्योंकि सबसे ज्यादा मुतासरा जिला है। इसके बाद जो है जिसमें डेथ की इदाद शुमार देखी जाए तो शांगला जो है उसके बाद आता है। फिर इसके बाद डेरा इस्माइल खान है, जो परसों की जो बारिश हुई थी तेज हवाओं की वजह से छतें और दीवारें गिरने से डेरा इस्माइल खान जो है उसमें काफी ज्यादा जो है लोग जख्मी हुए थे, जिसमें जख्मियों की सिर्फ तादाद जो है वो 57 लोग जो है वहाँ पर जख्मी हुए हैं और 8 अफराद वहाँ पर जाँ बहक हुए हैं। इस तरह सवाबी है जिसमें फ्लश फ्लड की वजह से काफी ज्यादा नुकसान हुए थे। मानसेरा है, बाजोवड़ है, स्वाद है, लोअर दीर है, मानसेरा है, बटाग्राम है, ये 9 ऐसे अजला हैं जिसमें इमरजेंसी नाफिज है। काफी ज्यादा डैमेजेस यहाँ पर हुए हैं। अच्छा, आपने बताया कि बुनेर सबसे ज्यादा डैमेजेस वाला इलाका बन गया है, सबसे ज्यादा डैमेजेस जो है वो बुनेर में हुए हैं, तो रेस्क्यू रिलीफ ऑपरेशन में सबसे बड़ी रुकावट क्या है उधर? रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वहां पर जारी है क्योंकि फ्लश फ्लड की वजह से पहाड़ों से जो पत्थर, बड़े बड़े पत्थर आए थे, उनको जो है वहां से हटाना और फिर इस तरह है कि मलबे के नीचे जो डेड बॉडीज हैं उनकी जो है हुर्मत को भी कायम रखना, क्योंकि रेस्क्यू ऑपरेशन जब होता है तो जो बड़ी बड़ी मशीनरी इस्तेमाल की जाती है और जो मलबे के नीचे जो डेड बॉडीज होती हैं उनकी जो इज्जत और हुर्मत होती है उनको भी बरकरार रखा जाता है। तो यहाँ पर जो है थोड़ी सी लोग जो हैं अभी मिसिंग करार दिए गए हैं। मकामी आबादी के लिहाज से जो मकामी आबादी के जो लोग हैं वहाँ पर जिन जिन के अफराद जो हैं वहाँ पर मिसिंग है, तो उनके मुताबिक अब तक जो मिसिंग पर्सन है वो 15 जो है बताए जा रहे हैं कि 15 ऐसे अफराद हैं जो बुनेर के इलाके में मिसिंग है। बुनेर के इलाके में अभी तक मिसिंग है। बाकी जो है तकरीबन जो है रेस्क्यू ऑपरेशन कंप्लीट कर दिया गया है। बाज़ जगहों पर है रेस्क्यू ऑपरेशन अभी भी जारी है। ज्यादातर जो है इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। जो लोग मुतासिर हुए हैं, जिन लोगों की जो है अपने प्यारे जो हैं वो जहाँ बहक हुए हैं, उनके लिए जो है इमदादी
فنڈز جو ہیں وہ ریلیز کیے گئے ہیں، امدادی کارروائیاں وہاں پر جاری ہیں، پی ڈی ایم اے اور دوسری تنظیمیں جو وہاں پر کام کر رہی ہیں، وہ جو متاثرہ بندے ہیں ان کے لیے جو ہے وہ وہاں پر امدادی سرگرمیاں اچھا، جاری جیسا رکھی کہ ہم ہیں۔ نے اس کے دیکھا ہے ساتھ کہ ساتھ مکانات بھی تباہ ہو گئے ہیں، مویشی بھی کہتے ہیں نا کہ نہیں رہے اب لوگوں کے پاس، کوئی لوگوں کا ذرائع معاش بہت مشکل ہے، تو ریلیف کے کاموں میں کیا کر رہی ہے صوبائی حکومت متاثرین کی بحالی کے لیے؟ خصوصی کس پیکیج کا انہوں نے اعلان کیا ہے؟ کچھ اس پہ بھی وضاحت کیجیے گا۔ بالکل جی، جو لوگ متاثر ہوئے ہیں وہ ان کو کیمپس میں رکھا گیا ہے۔ پی ڈی ایم اے کی جانب سے جو ہے بنیر میں 3 جگہوں پر کیمپس قائم کر دیے گئے ہیں جہاں پر متاثرین وہاں پر ہی ہیں۔ 134 ٹرکوں پر مشتمل جو ہے سامان، جو غیر خوراکی سامان ہے وہ فراہم کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو جو ہے کہا گیا تھا کہ فوڈ پیکیجز جو ہیں وہ بھی پرووائڈ کرنے ہیں، لیکن وہاں پر ضلع بنیر میں جیسے آپ کو پتا ہے وہاں پر مواصلاتی نظام بالکل درہم برہم ہے، نہ کوئی بجلی ہے، نہ کوئی جو ہے وہاں پر موبائل سگنلز مل رہے ہیں۔ تو جو فوڈ پیکیجز دیے جاتے تھے وہ فوڈ پیکیج صرف ایک ٹائم استعمال ہو جاتے تھے، دوسری ٹائم ان کو سیو کرنے کے لیے جو ہے کوئی بندوبست نہیں تھا لوگوں کے نہیں پاس، کیونکہ وہاں ہے۔ پر بجلی نہیں تھی، فریج نہیں تھی۔ تو خیبر پختونخوا حکومت نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ فوڈ پیکیجز کی جگہ جو ہے ان فیملی کو 15,000 روپیز جو ہے وہ نقد کیش دیا جائے۔ تو جیز کیش جو ہے اس کے ذریعے جو ہے متاثرین کو 15,000 روپیز جو ہے پر فیملی فوڈ کی مد میں جو ہے وہ پرووائڈ کیے جا رہے ہیں۔ این ایف آئیز جو یہ ہیں وہ پرووائڈ کر 15,000 دیے گئے ہیں۔ روپیز جو آپ نے بتایا ہے یہ پر منتھ کا پیکیج ہے؟ یہ پر فیملی کو دیا جاتا ہے، بالکل جب تک ایمرجنسی نافذ ہے تو صوبائی حکومت پرووائڈ کر رہی ہے۔ انور شہزاد صاحب، 15,000 روپے میں تو پوری فیملی چلانا، خیر اینی ویز چھوٹی سی بھی امداد ہو جائے تو بہت بڑی بات ہے، اور اگر رائٹ ٹائم پہ ہو جائے۔ وہاں پر بالکل مجھے میں یہ آپ کو بتائیے واضح گا کر کہ دوں ابھی بھی وہاں پر موسمی صورتحال جو ہے بہت خراب ہے، پروڈکشن ہے کہ یہ جو سپیل ہے یہ سپٹمبر تک جائے گا، کیا سمجھتے ہیں ابھی کون کون سے جو علاقے ہیں ابھی ہائی الرٹ پہ ہیں؟ اور آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ امدادی سرگرمیاں جو ہیں وہ جاری ہیں، ریلیف آپریشن جو ہے پورا ہو چکا ہے، مگر ابھی بھی فلیش فلڈز اور جو لینڈ سلائڈنگ ہے وہ تو بالکل ہو رہی ہے۔ بالکل جی، سب سے پہلے میں پہلے حصے کا جواب دے دوں۔ 15,000 روپے پر فیملی کو دیے جا رہے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے وہاں پر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی جانب سے بھی جو ہے 3 وقت کا کھانا جو ہے پرووائڈ کیا جا رہا ہے۔ یہ صرف فوڈ کی مد میں جو ہے فیملیز کو جو ہے دیے جا رہے ہیں، باقی جو خوراکی چیزیں ہیں وہ جو ہے پرووائڈ کی جا رہی ہیں۔ مختلف تنظیمیں وہاں پر کام کر رہی ہیں، ریسکیو وہاں پر کام کر رہے ہیں، پی ڈی ایم اے کی امدادی ٹیمیں جو ہیں وہاں پر کام کر رہی ہیں، ڈونیشنز کافی جو ہیں وہاں پر مل رہی ہیں۔ تو جو 15,000 ہے یہ صرف فوڈ پیکیج کے لیے ہے، باقی ان کو خوراکی اشیاء جو ہے وہ پرووائڈ کی جا رہی ہیں۔ دوسرے جو ہے موسم کی صورتحال جو ہے، موسم کی صورتحال اگر دیکھی جائے تو محکمہ موسمیات نے 31 اگست تک جو ہے بارشوں کا جو سلسلہ ہے وقفے وقفے سے جاری رہنے کا امکان ظاہر کیا ہے۔ پی ڈی ایم اے کی جانب سے جو ہے تمام ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو ہے صوبے کی وہ الرٹ ہیں، تمام ریسورسز جو ہیں آلریڈی یوٹیلائزڈ ہیں، جو جس طرح میں نے آپ کو حساس ترین اضلاع کا بتایا ہے، جی ان میں جو ہے تمام کے تمام جو ہیں وسائل وہاں پر موجود ہیں، ریسکیو ٹیمیں موجود ہیں، رضاکار موجود ہیں، سول ڈیفنس کے رضاکار موجود ہیں۔ ٹورسٹ کے لیے جو ہے ہم نے پابندی لگا دی ہے، ان کے جو ہے موومنٹ جو ہے ہم نے محدود کر دی ہے، کیونکہ جب تک موسم کی صورتحال اسی طرح ہے تو سیاحوں کو جو ہے ہم نے محدود کر دیا ہے۔ تو اچھا دفعہ انور شہزاد صاحب، 144 یہ جو بھی ہے بتائیے نافذ گا کر دی کہ گئی۔ جو علاقوں میں جو کنیکشن نہیں ہے، کنیکٹیوٹی کا ذریعہ نہیں ہے، سڑکیں جو ہیں ٹوٹ گئی ہوئی ہیں، گاؤں کے گاؤں بہہ گئے ہوئے ہیں، وہاں ریلیف آپریشن جو ہے وہ کیسے ہو رہا ہے؟ وہاں کو خوراک کیسے پرووائڈ کی جا رہی ہے؟ کیا ذریعہ ہے وہاں تک پہنچنے کا؟ بالکل جی، جس طرح انفراسٹرکچر کو ڈیمیج پہنچا تھا، جسے رابطہ پل جو رابطہ سڑکیں تھی وہ کافی زیادہ متاثر ہوئی تھی، ودن 48 آورس میں جو ہے آرمی کے دستوں کے ساتھ جو امدادی ٹیمیں تھیں انہوں نے مل کر جو ہے الٹرنیٹ راستے بنائے ہیں، الٹرنیٹ پلز جو ہیں وہ تعمیر کیے ہیں، جس پر جو ہے آمد و رفت کا سلسلہ جو ہے وہ انہوں نے برقرار رکھا ہے۔ تو یہ جو 15 اگست کو سانحہ ہوا تھا اس کے 48 گھنٹوں کے اندر اندر ہی متبادل راستے بنائے گئے تھے تاکہ جو ہے امداد کے لیے یا ریسکیو آپریشنز کے لیے متبادل راستے اختیار کیے جائیں۔ تو جو مقامی رضاکار تھے، سول ڈیفنس کے رضاکار تھے، ریسکیو ٹیمیں تھیں، پی ٹی ایم اے کی جو ٹیمیں تھیں، اسپیشلی جو ہے پاک آرمی کی جو دستے تھے وہاں پر، انہوں نے متبادل راستے وہاں پر قائم کیے
ताकि जो है आमदोरफ्त का सिलसिला जो है वो बरकरार रखा जा सके। अच्छा, आपने बताया तो कि अभी एनडीएमए ने भी और पीडीएमए ने भी मिलकर जो है अलर्ट जो है वो जारी किया है। 23 से 29 अगस्त तक जो है बारिशों का इम्कान है। तो अलर्ट किस किस फोरम पे जारी किया है? क्या लोगों को वहाँ अवेयरनेस दी जा रही है कि मज़ीद बारिशें होंगी, या लोगों को वहाँ से मुंतकिल किया जा रहा है? क्योंकि बहुत सी आबादियाँ जो थी पहले रिवर बेड पे भी थी, हमने देखा कि पूरा का पूरा बेड जिस तरह तबाह हुआ है। और इसके हवाले से मुझे थोड़ा सा डिटेल बताएं। बिल्कुल जी, जितने भी मुतासरा इलाके हैं वहां से जो है पहले एवेकुएशन का प्रोसेस जो है वो कंप्लीट कर दिया गया है। जितने भी रिवर बैंक्स के करीब जो आबादियां हैं उनको जो है महफूज मकामात तक मुंतकिल कर दिया गया है, ताकि इस तरह की अगर कोई सिचुएशन क्रिएट होती है तो कोई जानी नुकसान ना हो। तो पहले से जो है मुंतकिली का अमल कंप्लीट कर दिया गया है। 9 जिले ऐसे हैं जहां पर इमरजेंसी नाफिज है। वहां पर मस्जिदों में ऐलानात करा दिए गए हैं। जो सी आबादियां ऐसी जगहों पर आबाद हैं जहां पर कोई मवासलाती निज़ाम नहीं है, या जो है कोई वहां पर पहुंचने का निज़ाम नहीं है, तो स्पेशल डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को जो है हमने अलर्ट करके मस्जिदों में ऐलानात करवाए हैं, ताकि ऐसी आबादियां जो हसास तरीन जगहों पर हैं वो महफूज मकामात तक मुंतकिल हो जाए। तो जिस तरह मैंने आपको बताया, मुंतकिली का अमल अभी भी स्टिल भी जारी है। जो ऐसे इलाके हैं जो पहाड़ों में घरों में आबाद हैं, तो पहाड़ों में जो घर हैं उनसे जो है हमने तमाम के तमाम लोगों को सेफ साइड पे जो है मुंतकिल कर दिया है। हाई मशीनरी जो है पहले से अलर्ट रखी हुई है। तमाम इन अजला में जो है रजाकार जो हैं ऑन फील्ड मौजूद हैं। रेस्क्यू की जो टीमें हैं, गोताखोर टीमें जो हैं वो फील्ड पे ही मौजूद हैं। इस तरह मैंने आपको बताया, सयाहों की आमदोरफ्त को जो है हमने महदूद कर दिया है टिल फर्दर ऑर्डर तक। जब तक सिचुएशन ठीक नहीं हो जाती तो सयाहों को जो है उनकी आमदोरफ्त को हमने महदूद कर दिया है। ये तो है ना कि जो एपिसोड्स हुए उसके बाद जो है जिस तरीके से काम और कार्रवाइयाँ हो रही हैं केपीके में, मगर अगला लाहे अमल क्या होगा? बारिशें अगर होती हैं या मज़ीद अगर कोई स्पेल आते हैं या आगे मुतवक्के जो बारिशें हैं, उसके लिए क्या आप लोगों की प्लानिंग है? क्या लाहे अमल है? क्या लोगों के रिलीफ के लिए क्या काम हो रहे हैं? बिल्कुल, पीडीएमए का जो रिलीफ सेक्शन है उन्होंने वेयर हाउस जो है 24/7 एक्टिव रखा हुआ है। दूसरी ये है कि मानसून का सीजन जो है वो 15 सितंबर तक जारी रहने का इम्कान है। तो 15 सितंबर तक जो है हमारे पास महकमे मौसमियात की जो प्रोडक्शन है उसके मुताबिक वक्फे से बारिशों का इम्कान है। अभी तक जो इम्कान जाहिर किया जा रहा है वो लाइट स्पेल है, काफी ज्यादा तेज स्पेल है नहीं, लेकिन 31 अगस्त तक जो है मुख्तलिफ हर डे दिन ब दिन जो है हम मॉनिटरिंग कर रहे हैं वेदर की। अगर इस तरह की कोई सिचुएशन क्रिएट होती है तो तमाम रिसोर्सेज जो है हमने यूटिलाइज किए हुए हैं। हमारे पास तमाम रिसोर्सेज जो हैं वो ऑन फील्ड मौजूद हैं, और सारी जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, इमदादी टीमें जो हैं वो बिल्कुल अलर्ट हैं 15 सितंबर तक, ताकि जो है इस तरह का कोई सानहा वाक़या होता है तो जानी नुकसान जो है वो कम से कम हो। तो तमाम जिस तरह मैंने आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद है तर्जुमान केपी के पीडीएमए के अनवर शहजाद साहब, जिनका कहना है केपी की सिचुएशन जो है वो आप लोगों के सामने 9 ऐसे अजला हैं जिनमें दफ़ा 144 जो है नाफिज कर दी गई है और सबसे ज़्यादा हसास करार दे दिए गए हैं। वहाँ रिलीफ जो ऑपरेशन है जारी है और लोगों को मुंतकिल किया जा रहा है। इसके साथ साथ ये भी लोगों से उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि केपी की तरफ आप लोग प्लीज़ मूवमेंट अपनी ना करें, कोई भी जो टूरिस्ट है वो इस तरफ मत आए, क्योंकि सिचुएशन नहायत ही इनसर्टन भी है और अनसर्टन भी है और अनप्रेडिक्टेबल भी है, क्योंकि मज़ीद बारिशों की जो है पेशगोई हुई है जो कि 7 सितंबर से 15 सितंबर तक जारी रहेगी। छोटी सी ब्रेक पे जाना है, ब्रेक के बाद हम वापस आ रहे हैं। आप देख रहे हैं न्यू पाकिस्तान। न्यू पाकिस्तान में आपको एक बार फिर से हम खुश आमदीद कहते हैं। थोड़ी सी बात कर लेते हैं हीरोज़ ऑफ पाकिस्तान की, जिन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। पाकिस्तान के जवान आज़म एथलीट मोहम्मद यासिर सुल्तान ने एक बार फिर मुल्क का नाम रोशन किया है। जनूबी कोरिया के शहर मुकोमो में होने वाली एशियन थ्रोइंग चैम्पियनशिप में यासिर ने अपने सीज़न का बेहतरीन थ्रो करते हुए 77.43 मीटर का कारनामा सर अंजाम दिया और कांसी का तमगा अपने नाम किया है। ये शानदार थ्रो उन्होंने आखिरी कोशिश में की, जिसमें उन्होंने पोडियम तक पहुंचा और मुल्क के लिए एजाज़ हासिल किया। इससे कबल वो इसी इवेंट में गुज़श्ता साल चांदी और 2023 में कांसी का तमगा जीत चुके हैं। यासिर की यह कारकर्दगी इस बात का सबूत है कि पाकिस्तानी एथलीट्स मुश्किल हालात और
محدود وسائل کے باوجود عالمی سطح پر اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا رہے ہیں. تاہم یہ بھی ایک اہم سوال ہے کہ یاسر جیسے باصلاحیت کھلاڑیوں کو 80 میٹر کے ہدف تک پہنچانے اور عالمی مقابلوں میں سونے کے تمغے دلوانے کے لیے حکومت اور فیڈریشن کس حد تک سہولیات فراہم کر رہا ہے. تو اس پر ہم بات کریں گے اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ایتھلیٹ فیڈریشن آف پاکستان کے صدر بریگیڈیئر ریٹائرڈ وجاہت حسین سعید صاحب، جن کو میں ویلکم کرتی ہوں. السلام علیکم. تھینک یو جی. وعلیکم. کیسے ہیں سر آپ؟ جی بالکل ٹھیک ٹھاک. سر آپ کو تو بہت بہت مبارک ہو سب سے پہلے یاسر کی کارکردگی کے حوالے سے. تھینک یو. اتنی زبردست آپ لوگوں نے ٹریننگ کرائی ہے کہ آج یاسر نے پاکستان کو مسلسل کامیابی دی ہے. جی بالکل ماشاءاللہ، یہ پاکستان کی پوری قوم کے لیے بڑی فخر کی اور خوشی کی بات ہے کہ ہمارے ایک اور ایتھلیٹ نے ایشیا کے اندر جو ہے وہ جیولن تھرو کے اندر برونز میڈل حاصل کیا ہے. اور یہ الحمدللہ ایک جو ہے وہ تسلسل ہے کامیابیوں کا، جس کے اندر سٹارٹنگ فرام اولمپکس کے اندر لاسٹ آپ نے دیکھا 24 میں پیرس کے اندر پاکستان نے گولڈ میڈل حاصل کیا پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ. اس کے بعد زیادہ میڈیا کے اوپر وہ ڈسکس نہیں ہوا، بٹ ساؤتھ ایشیا کی کراس کنٹری چیمپئن شپ جو کہ پاکستان نے اسلام آباد کے اندر کنڈکٹ بھی کروائی. اچھا. اور اس کے اندر جو ہے وہ جونیئرز اور سینئرز دو ٹیمز تھیں. تو دونوں ٹیموں میں ساؤتھ ایشیا کے اندر کراس کنٹری چیمپئن شپ جو ہے اس میں پاکستان از نمبر 1. اچھا. جاولن تھرو میں نہیں، کراس کنٹری میں رننگ کے مقابلے میں اٹ واز 10 کلومیٹرز اینڈ تو اس کے اندر. تو سملرلی پھر ایشیا کے اندر دوبارہ اگین وی گاٹ اے میڈل، گولڈ میڈل جو ہے ایشین. اچھا، یہ میرے لیے بہت سرپرائزنگ بات تھی کہ ارشد ندیم صاحب آپ ہی کی فیڈریشن کا حصہ تھے اور آپ لوگوں نے ہی ٹرین کیا ان کو. جی بالکل، یہ دس از سرپرائزنگ فار موسٹ آف دی پاکستانیز، اس لیے کہ ہم لوگوں نے جس طرح سپورٹس کو یا ایتھلیٹکس کو پروموٹ کرنا چاہیے، جس طرح اس کی انفارمیشن جو ہے ڈاؤن ٹو دی گراس روٹ لیول تک جانی چاہیے، وہ انفارمیشن جو ہے اس طرح سے نہیں پہنچتی لوگوں تک، اور جس کی وجہ سے ظاہر ہے موسٹ آف دی پیپل دے ڈو ناٹ نو کہ جی ایتھلیٹکس کیا ہے، اس کے اندر ایونٹس کون سے ہیں. ایتھلیٹکس کے اندر لیٹ می ٹیل یو کہ جی دیر آر آلموسٹ 44 ایونٹس. ٹھیک ہے. اور اس کے اندر 23 جو ہے وہ مین کے ہیں، 22 جو ہے وہ فیمیل کے ہیں. تو یہ سارے ملا کے، تو اگر آپ ہر ایونٹ کے اندر اف یو ایکسیل تو ان ون ایونٹ یو کین برنگ مور دین 40 میڈلز. اگر آپ ساروں کے اندر اتنا فوکس کر سکیں، اتنے ریسورسز دے سکیں، اتنی ایفرٹ پٹ ان کر سکیں، تو دیٹس ہو ایک انڈیویجول آپ کو ایک گولڈ میڈل کسی بھی لیول پہ. اچھا مجھے بتائیے گا، جیسے یاسر نے بڑے باصلاحیت جو ہے ایتھلیٹ ہیں، انہوں نے کامیابی حاصل کی ہے، اور اس حساب سے بتائیے گا کہ عالمی سطح پر گولڈ میڈل جیتنے کے لیے فیڈریشن اور کس قسم کی سہولیات اور سپورٹ فراہم کر رہا ہے اپنے ایتھلیٹس کو. جی بیسیکلی فیڈریشن جو ہے وہ ایک پیڈسٹل ہے. جب ایک ایتھلیٹ جو ہے وہ نیشنل لیول پہ پرفارم کرتا ہے، ہر سال ہم نیشنل ایتھلیٹک چیمپئن شپ کرواتے ہیں، جونیئرز بھی اور سینئرز بھی. اور جو لوگ اس کے اندر نمبر 1 ہوتے ہیں، سیکنڈ پہ ہوتے ہیں، اینڈ وی سی کہ جی اس کے اندر پوٹینشیل بھی ہے، اس کے اندر پھر وہ وی اسٹارٹ فوکسنگ آن دوز اسپیسیفک ایونٹس. ٹھیک ہے. تو اس ایونٹ کو لے کے پھر اس کے لیے ظاہر ہے نمبر 1 ٹریننگ، اس کے بعد اس کے ساتھ اپروپریٹ کوچز جو ہے ان کا ڈیٹیل کرنا، اس کے بعد جو ہے فردر ان کی کمپٹیشنز کے اندر پارٹیسپیٹ کروانا، بیکاز کسی بھی اسپورٹس مین کے لیے کمپٹیشنز کے اندر اس کا ایکسپوئر جو ہے انٹرنیشنل لیول پہ وہ دیٹ از ویری امپورٹنٹ. تو ان کو ان کمپٹیشنز کا جو ہے وہ ایکسپوئر دلوانا، اور پھر اگر جب آپ ایک لیول پہ یا اسٹینڈرڈ پہ پہنچ جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر ان بچوں کے لیے، ان اسپورٹس مین کے لیے انٹرنیشنل لیول پہ کوچز کا ارینج کرنا اور ان کی ٹریننگ کروانا. اچھا سر، اس سے تو یہ ہم لوگ کرکس نکال سکتے ہیں کہ ارشد ندیم جیسے ایک اور ارشد ندیم جو ہے آپ لوگوں نے پیدا کر دی یاسر سلطان کی صورت میں. از اٹ لائک دیٹ؟ جی انشاءاللہ وی آر ٹرائنگ فار دیٹ. یہ دیکھیں نا، ارشد ندیم بھی جب اس نے اسٹارٹ کیا تھا 2015 میں، تو ہی اسٹارٹیڈ فرام 54 میٹرز تھرو. اچھا ٹھیک ہے. اور دین ود 65-70 ہی بیکیم نیشنل چیمپئن. تو جب نیشنل چیمپئن بنا تو اس کے بعد سے 2015 میں فیڈریشن نے اس کو، جیسے میں پہلے بات کر رہا تھا، اپنے فولڈ میں لے لیا، اینڈ اس کو جو ہمارے کیپیسٹی کے اندر جو ہے وہ ہو سکتی تھی چیزیں وہ اس کو پرووائڈ کی. اینڈ اٹ واز ناٹ اوور نائٹ کہ جی ایک دن آپ نے
کہا اور دوسرے دن اولمپکس میں میڈل آ گیا. کتنے سال کا پروسیس ہے؟ It was almost 10 years 10 سال کی ٹریننگ اور پروسیس ہے سارا. اور یہ it is not here in Pakistan, all over the world. جدھر بھی آپ نے ایک انٹرنیشنل لیول کا ایتھلیٹ یا اسپورٹس مین پیدا کرنا ہے تو it takes time. باہر کے ملکوں میں تو آپ دیکھیں گے تو وہ اسٹارٹنگ فرام دی پرائمری لیول 5 7 8 10 سال کے بچے کو اسٹارٹ کرتے ہیں, دین ایٹ 18 19 20 ایئرس کے اوپر جو ہے وہ جا کے پرفارم کرتے ہیں اور اپنی پیک پہ پہنچتے ہیں. تو سملرلی ہر اسپورٹس مین جو ہے وہ اٹ ٹیکس ٹائم. اچھا, یہ یاسر سلطان کی اگر ہم بات کی جائے تو ان کو کتنا پروسیس لگا ہے, کتنے سال آپ کی فیڈریشن کے ساتھ لگے ہیں؟ یہ آلموسٹ 5 6 ایئرس جو ہے وہ ان کی جو ٹریننگ ہے وہ ہو رہی ہے, ڈیوریشن ہے اس میں یہ کر رہے ہیں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ وی آر ہوپنگ کہ جی یہ جو ہے اور بہتر پرفارم کریں گے. کیپیسٹی بھی ہے ان میں, کیپیبلٹی بھی ہے. دیر آر فیو تھنگس آن وچ وی آر ورکنگ. اچھا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت اور فیڈریشن کی کولیبریشن سے ایتھلیٹکس جو ہے پاکستان میں کس طرح بہتر ہو سکتے ہیں, کیا فروغ مل سکتا ہے, اور اس کے نتیجے تو ہم نے دیکھے ہی ہیں؟ جی, گورنمنٹ کی سپورٹ جو ہے وہ بہت ضروری ہے. گورنمنٹ کی سپورٹ کے بغیر نتھنگ کین بی ڈن ایکچولی جس طرح سے ہونی چاہیے, بیکاز وی نو آر سسٹم کلچر. اور پاکستان کے اندر کچھ 1 2 سپورٹس ہیں جن کو اسپانسرشپس بھی بہت ملتی ہیں. تو جیسے آپ نے پہلے بات کی کہ جی ایتھلیٹکس کا یا جیولن کا کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ دس از پارٹ آف دی ایتھلیٹکس, تو اس طرح سے اسپانسرشپس وغیرہ نہیں ہیں. تو اس لیے گورنمنٹ کو اس کے اندر کچھ زیادہ سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے اور چپ ان کرنے کی ضرورت ہے. بٹ اس کے اندر کافی جو ہے وہ ایسے ایشوز ہوتے ہیں جس میں پرابلمز بھی ہوتی ہیں, کمبیٹ کر سکتے ہیں, بٹ وی ہیو ٹو, وی ہیو اے ٹیلنٹ. جی وی ہیو اے ٹیلنٹ. تھینک یو سو مچ. ہمارے ساتھ موجود تھے ریٹائرڈ بریگیڈیئر وجاہت حسین سائی صاحب, جو کہ ایتھلیٹکس فیڈریشن آف پاکستان کے صدر ہیں, جن کا کہنا ہے کہ پاکستان میں بہت ٹیلنٹ ہے اور ٹیلنٹ کو کہتے ہیں فروغ بھی دینا چاہیے, اور فیڈریشن بہت زبردست کام کر رہی ہے, جس کا جو ثبوت ہے وہ ہے ارشد ندیم صاحب. اور اب آ رہے ہیں ہمارے پاس نئے ٹیلنٹڈ سلطان, آئی تھنک محمد یاسر سلطان صاحب. تو ایسے جو ایتھلیٹس ہیں ان کے لیے زبردست جو ہے وہ کام ہو رہا ہے پاکستان میں. چھوٹی سی ہم بریک پہ جا رہے ہیں, بریک کے بعد ہم واپس آ رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں نیو پاکستان. نیو پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر سے ہم خوش آمدید کہتے ہیں. تھوڑی سی اور بات کر لیتے ہیں. سیلاب کی تباہ کاریوں نے پاکستان کے مختلف حصوں کو جو ہے برے طریقے سے متاثر کیا ہے. اگر ہم بات کریں گلگت بلتستان کے حوالے سے تو گلگت بلتستان کے ضلع غزر کا علاقہ تالی داس حالیہ سیلاب اور دریائی کٹاؤ کی زد میں آیا ہے, جس کے باعث یہاں کی آبادی کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. صوبائی حکومت کے ترجمان اور وزیر فیض اللہ فراق کی جانب سے جاری کردہ اطلاعات کے مطابق یہ واقعہ اس سال کی سب سے بڑی قدرتی آفت میں سے ایک ثابت ہو سکتا ہے. سیلاب کی شدت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اس نے 55 گھروں کو مکمل طور پر تباہ کر دی, جبکہ 50 سے زائد گھروں کو جزوی نقصان پہنچا ہے. اور اس آفت نتیجے سے 300 سے زیادہ لوگ جو ہے بے گھر ہو گئے ہیں. اور ترجمان جی پی گلگت بلتستان فیض اللہ فراق صاحب ہمارے ساتھ اس وقت ویڈیو لنک میں موجود ہے. ہم ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیا ہے مزید اپڈیٹس ان کے پاس. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, بہت شکریہ. فیض اللہ فراق صاحب, بہت افسوسناک واقعات جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں. اب مزید کیا اپڈیٹ ہے آپ کے پاس گلگت بلتستان کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. گلگت بلتستان بھر میں اس وقت امدادی کارروائیاں جاری ہیں, کیونکہ 8000 گلیشیئرز کا علاقہ ہے یہ, اور یہاں پہ کلاؤڈ برسٹ کے ساتھ ساتھ گلوف کا عمل دخل ہے. فلیش فلڈز ہے جس سے صوبہ بھر ابھی تک متاثر ہے. یہ مئی سے لے کر ابھی اگست تک کی ساری صورتحال بلتستان سے لے کر دیوبند ڈویژن اور گلگت ڈویژن سے لے کر یہاں گزر تک مختلف علاقوں میں سیلابی تباہ کاریاں ہوئی, جس کے نتیجے میں کئی کیجویلٹیز ہوئے, کئی زخمی ہوئے ہیں. لوگوں کے املاک کو 1000 سے زائد گھر ڈیمیجز ہوئے ہیں, سڑکیں تباہ ہوئی ہیں, واٹر چینلز, ایریگیشن چینلز تباہ ہوئے ہیں, رابطہ سڑکیں, پل بہہ گئے ہیں. اس سارے صورتحال کے اندر حکومت کا اس وقت جو چل رہا ہے وہ امدادی کارروائیاں چل رہی ہے. ریسنٹلی گزر کے اندر جو ہوا, تالی داس کے مقام پر روشن کا علاقہ ہے, یہاں پہ رات کو ایک سیلابی تباہی آئی, ایک ریلا آیا, جس کو اگر وہ مقامی شیفرڈز اب اس میں انٹرونشن نہیں کرتے, وہ اطلاع نہیں کرتے, تو اس وقت ہم 300 لوگوں کو ملبے تلے ڈھونڈنا تھا. اور شاید یہ واقعہ پاکستان کے سب سے بڑا واقعہ بن جاتا ہے, بدترین واقعوں میں سے. تو اللہ تعالیٰ نے بچایا جانے, لیکن وہاں بہت بڑا نقصان ہوا ہے. 55 گھروں کا نام و نشان تک نہیں ہے, انسانی زندگی کے آثار وہاں پہ مٹ گئے ہیں.
और कुछ घरों को जुज़वी तौर पर नुकसान पहुंचा है। वहां से ये रेला कब आया है, कैसे आया है? क्या लोग दिन की रोशनी में आया है, रात के मंजर में नाम पे आया है? तो लोग कहाँ थे, कुछ सिचुएशन के बारे में बताएंगे? लोग अपने घरों में सोए हुए थे। ये रेला रात को 3 बजे के करीब आया है और ऊपर शेफर्ड्स थे और चरवाहे थे 2-3, नीचे आबादी थी 300 के करीब लोग थे, बच्चे बूढ़े जवान खवातीन सब थी और वो सारे सोए हुए थे ख्वाब खरगोश। रात 2-3 बजे का टाइम था। ऊपर से फोन पे इतला दी गई, दिन भर वहाँ सिग्नल नहीं थे, रात को वहाँ सिग्नल आए हैं। एक मेडिकल है यहाँ पे और उन्होंने इतला दी है गाँव को। गाँव वाले आधा घंटे के अंदर जो इंसानी जिंदगी थी वो साइड पे हो गई है, बाकी जो सारे घर थे वो बहा के लेके गया। उसके बाद वहाँ पे इमदादी कार्रवाइयाँ इस वक्त जारी है। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान ने खुद विजिट किया है अपनी काबिना के हमरा और चीफ सेक्रेटरी इब्रार अहमद मिर्जा साहब अपनी पूरी टीम के साथ कल वहाँ पे मौजूद थे। CNW के सेक्रेटरी और DG डिजास्टर मैनेजमेंट भी वहाँ पे मौजूद थे मौके पे और इसकी 112 टीमें मौजूद हैं। वहाँ खीमा बस्ती अभी उसकी उनके लिए सजाई गई है, इमदादी का सामान वहाँ पहुँचा दी गई, लेकिन उनका मुस्तकिल जो हल है वो मुतबादिल मॉडल विलेज है, उनको बना के देना है। उसके लिए टाइम टेकिंग है थोड़ा सा। वज़ीर आज़म से बात करेंगे, प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटरी से भी बात करके वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान ने ये कमिट किया है कि उनको मुतबादिल विलेज बना के देंगे ताकि उनके आने वाली ज़िंदगी आसान हो सके। अच्छा, आपने जैसे बताया है कि इंफ्रास्ट्रक्चर जो है डैमेज हो गया है, लोग जो हैं उनका नामो निशान नहीं रहा, तो अब क्या वहाँ सिचुएशन है? रिलीफ ऑपरेशंस में आपको किस किस मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है और मुस्तकबिल में ऐसे खतरात से बचाव के लिए क्या लाए अमल लेकर आएंगे? हाँ देखें, जो मुश्किलात है या इमदादी कार्रवाइयाँ हैं वो तो दोनों साथ साथ चलती हैं। यहाँ पे मैंने आपको जिस तरह बताया रेस्क्यू 112 डिजास्टर मैनेजमेंट दीगर खिदमत के इदारे और तमाम गिलगित बल्तिस्तान के जो मुतल्लिका इदारे, वाटर एंड पावर के महकमा, डिप्टी कमिश्नर गिजर हबीबुर रहमान शेर अफजल, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर शेर अफजल और दीगर जितने भी अमला है वो यहाँ पे पूरी तरह इमदादी कार्रवाइयों पे मौजूद है। मैं खुद भी उस डिस्ट्रिक्ट में इस वक्त मौजूद हूँ। मुश्किलात ये है कि ऊपर से बारिशें होती हैं और फिर ग्लोव ब्रस्ट होने का खदशात होते हैं। यहाँ पे जो मुस्तकबिल में जो थ्रेट्स हैं, हम एक वाटर के वो शीट के ऊपर रह रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान में बदतरीन हो सकता है फ्यूचर में जो क्लाइमेट चेंज है उसका सबसे ज्यादा थ्रेट हमें हो और उसके बाद नेशनल लेवल पर भी बताइएगा कि जिन चरवाहों ने आपको बर वक्त इतला दी सूरत हाल की सिचुएशन की, तो उनके साथ जो बड़ी तबाही से बचा लिया है, तो हुकूमत जो है वो क्या उनके लिए कर रही है, क्या इकदाम कर रही है? गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान ने डे 1 से जिस दिन ये इतला हमें मिली थी तो हम खुद जाके पर्सनली पैदल मसाफत 2-3 घंटे के तय करके ऊपर बलाई इलाके में उनसे जाके मैं खुद जाती तौर पर वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान का हुक्म था गुलबर साहब का कि आप जाएं। मैं जाके उन चरवाहों के घरों में जाके मैंने मुलाकातें की, उनसे बातचीत की और वज़ीर आला का पैगाम भी पहुंचाया। वज़ीर आला ने चूँकि ऐलान किया था कि इनको हम बुलाएंगे वज़ीर आला सेक्रेटरीट कुछ दिन बाद, वहाँ पे खूबसूरत तकरीब रखी जाएगी, उनको ऑनर किया जाएगा, काबिने के अरकान भी होंगे, उनको नक़द इनाम भी देंगे, उनको सर्टिफिकेट भी देंगे। ये तो हमारा ऐलान था। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर ने ऐलान किया है शहबाज शरीफ साहब ने कि उनको इस्लामाबाद बुलाया है और हमें ये इतला दी गई कि उनको आप इस्लामाबाद भेजें। हमने तीनों चरवाहों को इस्लामाबाद रवाना कर दिया। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद है फैजुल फराग साहब, तर्जुमान गिलगित बल्तिस्तान। इतना अफसोसनाक वाक़या है कि तालीदास का जो इलाका है, कहते हैं उसमें 50 से ज़ायद जो घर हैं वो मलिया मेट हो चुके हैं। रात के पहर ये जो रेला आके आया है और इसने पूरे न सिर्फ घर तबाह किए हैं बल्कि लोगों को उड़ा के रख दिया है। और चरवाहों ने एक बहुत बड़ी मिसाल जो है वो कायम की है, क्योंकि उन्होंने बर वक्त इतला देकर इस बड़े एपिसोड को छोटा मतलब के कर दिया, ये कोई बहुत बड़ी तबाही से बचा लिया। तो यहाँ हम छोटी सी ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। हम आपको मौसमी सूरत हाल से अपडेट कर रहे थे, आप देखते रहिए न्यू पाकिस्तान। पाकिस्तान में आपको एक बार फिर से हम खुशामद कहते हैं। जहां कहते हैं ना कि सैलाब से तबाहकारियां हुई हैं पूरे मुल्क में, वहां कहते हैं पंजाब हुकूमत ने माहौलियाती आलूदगी को कम करने के लिए और ट्रांसपोर्ट सेक्टर को माहौल दोस्त बनाने के लिए एक इनकलाबी कदम उठाया है। सूबाई हुकूमत के तहत शुरू किए गए ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम में शहरी अगर नई इलेक्ट्रिक बाइक खरीदें तो उन्हें 1 लाख रुपए तक का माली इनाम दिया जाएगा। इस प्रोग्राम का मकसद न सिर्फ पेट्रोल पर इन्हिसार कम करना है बल्कि शहरियों को इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरफ राग़िब करने का भी एक बेहतरीन ये जरिया है। और ये प्रोग्राम का तरीकाकार के मुताबिक जो
है दरख्वास्त दहिंदगान को पहली किस्त के तौर पर 50,000 रुपये फराहम किए जाएंगे, जबकि मजीद 50,000 रुपये इस सूरत में दिए जाते हैं जब खरीदार अपनी इलेक्ट्रिक बाइक को ग्रीन क्रेडिट ऐप से मुंसलिक करे और 6 माह में कम से कम 6,000 किलोमीटर सफ़र तय करे। इस इक़दाम के ज़रिए हुकूमत का हदफ है कि रवा माली साल में कम से कम 2,000 पेट्रोल बाइक्स और 250 दीगर गाड़ियों को इलेक्ट्रिक पर मुंतकिल किया जाए। तो इस हवाले से आज हम बात करेंगे और हमारे साथ मौजूद हैं रिजवाना अंजुम साहिबा जो कि इस प्रोग्राम को हेड कर रही है। मैं जिनको खुश आमदीद कहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम रिजवाना साहिबा। रिजवाना साहिबा, जहाँ क्लाइमेटिक चेंज में पाकिस्तान जो है नंबर 1 पे आ गया है, मुतासर हो रहा है, वहाँ हुकूमत पंजाब ने इतना ज़बरदस्त इक़दाम उठाया है, तो ये ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम है क्या? जी बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच। इनफैक्ट ऐसा है कि जो माहौलियात की वजह से और जो मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से आपकी ज़िंदगी में, आपकी ओवरऑल लाइफ में जितनी चेंजेस आ रही हैं, कुछ चेंजेस पॉजिटिव होती हैं, कुछ नेगेटिव होती हैं। तो ज़्यादा जिन चीज़ों से इफ़ेक्ट हो रहा है पाकिस्तान, वो नेगेटिव चीज़ें हैं, जिसमें पाकिस्तान वल्नरेबिलिटी में नंबर 1 पे चला गया, जो अभी जर्मन वॉच रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक। तो ये प्रोग्राम बेसिकली डिज़ाइन ही इसलिए किया गया था कि जो माहौलियाती तब्दीलियाँ हो रही हैं उनको टैकल करने के लिए, उनको हैंडल करने के लिए गवर्नमेंट किस तरीके से काम कर सकती है। और दूसरा ये अहम चीज़ है कि ये पाकिस्तान का पहला क्लाइमेट फाइनेंस का लोकल मॉडल है। ऐसा लोकल मॉडल जो सिटीजन बेस्ड है, जो सिटीजन्स को, शहरियों को, आम लोगों को, आवाम को अवेयरनेस दे रहा है और उनको इन कामों के लिए प्रमोट कर रहा है और प्रमोट करने पर इंसेंटिवाइज भी कर रहा है। तो इस प्रोग्राम में बुनियादी तौर पर 35 क्लाइमेट एक्शंस हैं। उन 35 क्लाइमेट एक्शंस में से कोई भी आप जो है वो एक्शन करते हैं और इस प्रोग्राम की जो डैशबोर्ड पोर्टल बना हुआ है ऑनलाइन, उस पर जाके खुद को रजिस्टर कराते हैं। रजिस्टर कराने के बाद आप उस जो भी रेलेवेंट एक्शन आपने लिया है, मिसाल के तौर पर जैसे अभी आपने ई बाइक्स की बात की, ई बाइक्स आपने खरीदी हैं, आपने ई कार ली है, आप बाइसिकल जो है उस पर खुद को स्विच किया है आपने, आप अगर ई रिक्शा ले रहे हैं, इसके साथ साथ अगर आप दरख्त लगा रहे हैं, आप रूफटॉप गार्डनिंग कर रहे हैं, गार्डन्स बना रहे हैं, बोटैनिकल गार्डन्स बना रहे हैं, ओके, आप रूफटॉप गार्डनिंग कर रहे हैं, आप अपने गली मोहल्ले में सफाई का कोई जो है मुहिम वो शुरू कर रहे हैं, आप अगर जो है सॉलिड वेस्ट उसको इकट्ठा करके, जैसे किचन का कूड़ा होता है, तो घरेलू खवातीन इसमें बहुत तेजी से रजिस्टर हो रही हैं कि आप जो घरेलू कूड़ा है, जैसे सब्जियों और पत्तों के छिलके हैं, फलों के छिलके हैं, सब्जियों के छिलके हैं, आप उनको इकट्ठा करके कंपोस्ट बनाएं, खाद बनाएं घरेलू लेवल पर, और खाद बना के उसी को अपनी जो घरेलू आपने पौधे लगाए हुए हैं अपनी घर की छत पर, अपने लॉन में, गार्डन में, आप उनको जो है वो खाद इस्तेमाल करें। तो इस तरह के बहुत सारे एक्शंस हैं, 35 के करीब एक्शंस हैं जिन पर हुकूमत पंजाब जो है वो शहरियों को ग्रीन क्रेडिट्स दे रही है। अच्छा, वेरी नाइस। अच्छा रिजवाना साहब, ये बताइएगा कि जो बच्चियां हैं, जो हमारी तालिबात हैं, वो जाना चाह रही हैं स्कूटीज़ के ऊपर, तो आप लोगों के पास क्या इनिशिएटिव है, कैसे आप उनको जो है फैसिलिटेट कर रहे हैं? जी बिल्कुल, इसमें मैं आपको ये बताऊं कि इस वक्त हमारे पास कोई 700 प्लस लोग रजिस्टर्ड हैं ई बाइक के लिए। अच्छा। और उन ई बाइक में रजिस्टर होने वाले लोगों में, शहरियों में, उसमें स्टूडेंट्स भी हैं, उसमें एम्प्लॉइज़ भी हैं, उसमें बैंकर्स भी हैं, उसमें एक बहुत बड़ी तादाद ख़वातीन की है। लाइक अब ये देखें कि कोई 48 से 62% तक उसमें फ़ीमेल हैं। अच्छा। और फीमेल में आप देखिए स्टूडेंट्स भी हैं, उसमें डॉक्टर्स भी हैं, उसमें बैंकर्स भी हैं, उसमें पॉल्डर्स पे काम करने वाली बच्चियां भी हैं, और एक कसीर तादाद जो है वो तेजी से उसमें रजिस्टर हो रही है। जबरदस्त किस्म की मुहिम है जो कि आसानी पैदा कर रही है लोगों के लिए। बिल्कुल, और हम इसमें पूरा गाइड करते हैं कि आपने रजिस्टर कैसे होना है। आप सिर्फ जो है गूगल करके जाएं, आप सिर्फ गूगल पे ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम लिख दें तो आपको सामने, क्योंकि इतना जो है पॉपुलर हो रहा है अवाम में, आप सिर्फ ग्रीन क्रेडिट लिखेंगे तो आप हमारी डैशबोर्ड जो है पंजाब का वो खुल जाएगा। आपने उस पर जाके खुद को रजिस्टर करवाना है, और रजिस्टर करवाने के बाद 6 सेक्टर्स जो हैं, आपका अपना एक ज़ाती डैशबोर्ड पोर्टल उस पर बन जाएगा। आप अपने पोर्टल से लॉगिन हो, अच्छा ठीक है, और आप उसमें जो है अपना सेक्टर सिलेक्ट करें, एयर, वाटर, कौन सा सेक्टर में आपने जाना है। जैसे अगर आप ई बाइक्स की बात कर रहे हैं तो वो एयर में आता है, क्योंकि वो एयर पोल्यूशन को, एयर एमिशंस को कम करने में मददगार साबित हो रहा है। तो उसमें जाकर आप परचेज एंड यूजेज ऑफ ई बाइक सिलेक्ट करें और अपना जो डाटा है रेलिवेंट वो वहाँ पे उस फॉर्म में फिल कर दें। ठीक है, और वो डाटा उसी वक्त ऑनलाइन हमारे पास पहुँच जाएगा।
उस डेटा की वेरिफिकेशन के लिए हमारी टीम फिजिकली आती है। फिजिकल वेरिफिकेशन के बाद आपके 50,000 की रकम जो है एज ए ग्रीन क्रेडिट वो गवर्नमेंट के पास जमा हो जाती है और वो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाता है, आप जाकर बैंक की किसी भी ब्रांच से वो निकलवा लें। साहब ये तो पूरा प्रोसेस आपने समझा दिया। मुझे बताइएगा कि स्कूटीज़ की अगर बात करें, जो तलबात हैं जाना चाह रही हैं, जो रोज़ की डेली वर्कर्स हैं वो कम्यूट करना चाह रही हैं, तो स्कूटी की प्राइसेस है 2.5 लाख से 3.5-4 लाख पड़ती है। तो ये तो बहुत एक्सपेंसिव भी है एक आम फैमिली के लिए भी, और तो उसके लिए कोई आपके पास कोई पॉसिबिलिटी है, कोई सेकंड सोल्यूशन है कि लोग ख़रीद सकते हैं, कोई इंस्टॉलमेंट प्लान जो कि इंटरेस्ट फ्री हो? बिल्कुल जी, इसमें मैं आपको ये बताते चलूँ कि अभी हमारी जो है एडमिनिस्ट्रेशन में हमारी जो मैडम सेक्रेटरी साहिबा हैं वो नई आई हैं, डॉक्टर सलवत सईद साहिबा, एंड शी इज़ वेरी मच एम्बिशियस, और वो बहुत एक्टिवली इन चीज़ों को लेकर, खास करके विमेन एम्पावरमेंट के लिए और ख़वातीन का जो रोल है बीइंग फीमेल, वो खुद इन चीज़ों को पर्सनली देख रही हैं। और उन्होंने ही ये आते साथ ही मुझे डायरेक्शंस दी कि आप इसको फौरी तौर पे जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट इंस्टीट्यूशंस हैं, ऐसे तमाम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जो कि जो है वो आसान एक साथ पर जो है प्रोवाइड करते हैं, ई बाइक्स या इस तरह के बाकी इनिशिएटिव्स जो हमारे 35 एक्शंस हैं वो आसान कर्जे पर लोगों को दें, या कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स जो हैं वो आप निकालें। तो बिल्कुल अभी हम इस पर भी काम कर रहे हैं कि हम लोगों को, आप अगर किसी भी माइक्रो फाइनेंसिंग के इंस्टीट्यूशन से के थ्रू लेते हैं तो हम उनको इंसेंटिवाइज कर दें ताकि आप आसानी से उसको परचेज कर सकें। अच्छा, दैट्स अ वेरी गुड इनिशिएटिव कि आपने आसानी पैदा कर दी। अच्छा, 6 माह में 6000 किलोमीटर का हदफ तय करने वाली शहरियों को किस हद तक कहते हैं ना कि फैसिलिटेट किया जाएगा और किस किस्म की लचक दिखाई जाएगी इस हवाले से? जी देखिए, अगर आप ई बाइक खरीदते हैं और उसकी डिटेल डाटा हमें फॉर्म की शक्ल में ऑनलाइन जमा करवाते हैं तो उस पर 50,000 दिया जाता है। उसके बाद उसी ऐप पर आप ही के डैशबोर्ड पर, जो डैशबोर्ड आपने बनाया है किसी भी शहरी ने, उस पर जो है ऐप एक आ जाती है। आपने उस ऐप को ऑनलाइन मतलब उसको डाउनलोड कर लेना है और जब भी आपने अपनी ई बाइक इस्तेमाल करनी है उस ऐप को ऑन कर लेना है। और जब आपने अपनी जो राइड है वो ख़त्म की तो आपने उसको ऑफ स्विच ऑफ कर देना है। आपने कितने किलोमीटर डेली का जो है वो सफ़र तय किया है वो हमारे डैशबोर्ड पे अपडेट होता रहता है। अच्छा, आपके पोर्टल पे अपडेट होता रहता है और उसके हिसाब से अगर आपने 6 महीनों में 6000 किलोमीटर कर लिया है तो उस पर 50,000 हुकूमत पंजाब मजीद जो है वो शहरियों को देती है। अच्छा। क्योंकि आपने जो बहसियत शहरी हुकूमत का साथ दिया है ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन को कम से कम करने में, तो इस पर हुकूमत आपको इंसेंटिवाइज करती है मजीद 50,000। रिजवाना साहब, ग्रीन क्रेडिट पंजाब का प्रोग्राम है, ये बाकी अजला में कैसे फैल सकता है, बाकी ज़िलों में कैसे जा सकता है? अगर हम प्रोविंशियल लेवल की बात की जाए तो पंजाब जो है ऑब्वियसली ये इनिशिएटिव्स ले रहा है, तो हाउ कैन पूरे मुल्क में ये चीज़ फैल जाए? जी बिल्कुल, इसमें सबसे पहले कि हमने पायलट रन किया लाहौर में और फिर हमारी सीनियर मिनिस्टर मैडम मरियम औरंगज़ेब साहिबा, हमारी पहली जो ग्रीन क्रेडिट डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी थी वो खुद तशरीफ़ लाई। उन्होंने खुद इसको आके एक एक चीज़ इसकी देखी और उसमें फिर उन्होंने इस काम से मुतासर होकर, क्योंकि लाहौर में बहुत अच्छा ये हुआ है और लोगों की तरफ से रिस्पांस बहुत अच्छा आया है और लोगों को फैसिलिटेट कर रहा है ये प्रोग्राम, तो उन्होंने फिर ये अनाउंस किया कि इसको पंजाब में जो है आप एक्सटेंड करें। तो अभी हम इसको पंजाब में एक्सटेंड कर रहे हैं। इंशाल्लाह वेरी सून आपको पूरे पंजाब में हर ज़िला, हर शहर, हर देहात इससे बेनिफिट उठाता हुआ नजर आएगा। सेकेंड, जहाँ तक आपने बात की पूरे पाकिस्तान की, तो पूरे पाकिस्तान भर से हमें एप्लीकेशंस जो है वो रिसीव हो रही हैं। अच्छा, हाँ। और लाइक कि पूरा ये प्रोग्राम जो है जितने भी लोग क्लाइमेट सेक्टर से रिलेटेड हैं, जितने भी स्टूडेंट्स रिलेटेड हैं, वो हमने एक अभी रिसेंटली प्रोग्राम स्टार्ट किया है इको वॉलंटियर्स का, जिसमें हम क्लाइमेट स्काउट्स के बैजेस और सर्टिफिकेट्स देंगे। इको वॉलंटियर्स का? अच्छा, वेरी नाइस। बिल्कुल। और इको वॉलंटियर्स को हम ट्रेनिंग देंगे इन्हीं क्लाइमेट एक्शंस पे, किस तरीके से आप क्लाइमेट चेंज को बेहतर बनाने में एज ए स्टूडेंट, एज ए शहरी, एज ए यूथ आप अपना रोल प्ले कर सकते हैं। और उसके बाद हम जो है एक बहुत बड़ा हम इवेंट इंशाल्लाह करने जा रहे हैं जिसमें सीएम साहिबा जो है वो खुद तशरीफ लाएंगी इंशाल्लाह, और वो उन बच्चों को, उन कामयाब स्टूडेंट्स को क्लाइमेट स्काउट्स के बैजेस देंगी, क्योंकि क्लाइमेट स्काउट्स जो है ये भी एक पहला फर्स्ट। और क्लाइमेट स्काउट्स क्या करेंगे? पूरे मुल्क में जहाँ जहाँ प्रॉब्लम्स हैं वहाँ जाया करेंगे, लोगों क्लाइमेट की अवेयरनेस फैलाएंगे और लोगों को अवेयरनेस भी देंगे और वहाँ पे अपना जो रोल है एज ए शहरी वो प्ले करेंगे। अच्छा, दैट्स वेरी नाइस। अच्छा, मुझे रिजवाना साहब ये बताइएगा कि इलेक्ट्रिक बाइक की दस्तयाबी और चार्जिंग के जो इंफ्रास्ट्रक्चर में जो है कमी सबसे बड़ा चैलेंज होगा, तो हुकूमत इस मसले को कैसे डील कर रही है? जी बिल्कुल, अभी इसके साथ ही नेक्स्ट जो प्रोजेक्ट आ रहा है वो फेडरल गवर्नमेंट का भी एक इसमें प्रोजेक्ट है, इसमें एक पंजाब गवर्नमेंट का भी इनिशिएटिव है कि चार्जिंग स्टेशंस जो हैं वो बनाए जा रहे हैं
اور ابھی فی الحال اگر ہم دیکھیں تو جو ای بائکس کی ہی اگر ہم بات کرتے ہیں تو ای بائکس جو ہیں وہ صرف بڑے شہروں میں ایک بہت محدود جو ہے پیمانے پر ابھی اس وقت استعمال ہو رہی ہیں، اور اس وقت جو چارجنگ کیپیسٹی ہے جو اس میں یوز ہو رہی ہے آپ کی الیکٹرک بیٹری، اس کی چارجنگ کیپیسٹی ہوتی ہے اگر آپ لائک یہ کہ جتنا آپ کو مائلیج چاہیے ہوتا ہے اس حساب سے آپ اپنی بیٹری جو ہے وہ خریدتے ہیں۔ اگر آپ 2 لاکھ سے 3 لاکھ تک والی الیکٹرک بائک لے رہے ہیں تو اس کی جو چارجنگ کیپیسٹی ہے وہ تقریباً کوئی آپ کو وہ 40 سے 50 کلومیٹر تک ان سائڈ دا سٹی وہ آپ آرام سے کر سکتے ہیں۔ بالکل، تو جیسے جیسے یہ چیزیں لوگوں میں اس کا شعور زیادہ اویئرنیس آ رہی ہے، لوگ اس پہ سوئچ خود کو کر رہے ہیں، تو اسی حساب سے فیز وائز اس کی جو چارجنگ سٹیشنز ہیں اور پھر اس کے بعد دیگر جو الائن فیسلٹیز ہیں وہ اس کا نیٹ ورک پورا جو ہے وہ بنایا جائے گا، ایکسپینشن ہوتی جائے گی۔ بہت بہت شکریہ، ہمارے ساتھ موجود تھیں رضوانہ انجم صاحبہ، انچارج جو ہے گرین کریڈٹ پروگرام کی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان میں جو پروگرام ہے یہ اسپیشلی ابھی پنجاب میں لانچ کیا گیا ہے، اس پروگرام کے تحت جو ہے 700 رجسٹریشن ہو چکی ہے جو لوگ ای بائکس کا استعمال کر رہے ہیں، مگر آپ لوگوں کو ایک اویئرنیس دی جا رہی ہے کہ آپ پیٹرول بائک سے ای بائکس پہ آ جائیں، اس سے نہ صرف کلائمیٹ بہتر ہوگا بلکہ آپ لوگوں کی مائلیج بھی صحیح رہے گی، اور کہتے ہیں نا کہ پیٹرول کی جو بڑھتی ہوئی قیمتیں ہیں اس سے بھی آپ پریشانی جو ہے وہ دور ہو سکے گی۔ چھوٹی سی بریک پہ جا رہے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں نیو پاکستان۔ نیو پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر سے ہم ویلکم کہتے ہیں۔ برسات کا موسم اپنے ساتھ جہاں ٹھنڈک اور خوشگواری لاتا ہے، وہیں چھوٹے بچوں کے لیے کئی مسائل بھی جو ہیں وہ پیدا کرتا ہے۔ نمی اور پسینے کی وجہ سے بچوں کی جلد پر دانے، خارش اور چھالے نکل آتے ہیں جو والدین کے لیے سب سے بڑی پریشانی کا باعث بنتے ہیں۔ زیادہ تر ماؤں کی شکایت ہوتی ہے کہ برسات کے دنوں میں بچے رات کو بے چینی سے سوتے ہیں اور بار بار خارش کرتے ہیں اور ان کے جسم پر سرخ یا سفید دانے نمایاں ہو جاتے ہیں۔ یہ مسئلہ بعض اوقات محض موسمی ہوتا ہے مگر کئی بار جو ہے الرجی اور کہتے ہیں نا کہ مچھر کے کاٹنے سے بھی ہو جاتا ہے جس سے انفیکشن بڑھ جاتی ہے۔ ایسے میں گھریلو ٹوٹکے اور ہربل علاج فوری آرام پہنچانے کے ساتھ ساتھ کہتے ہیں نا کہ اثر بھی کرتے ہیں۔ تو اسی موضوع پر آج ہم بات کریں گے اور ہمارے ساتھ موجود ہے معروف ہربلسٹ آپا نعیمہ راؤ جو کہ ہمارے پروگرام کا ایک بہترین حصہ بھی ہیں اور آپ نے دیکھا ہے ان کو پسند بھی کیا ہے۔ تو ان سے آج پوچھتے ہیں کہ آپا یہ سارا کچھ کیا ہو رہا ہے، موسم اتنا ان سچویشن ہے اور اس کے بعد انسرٹن موسم میں آج آپ بچوں کے لیے کون سا ٹوٹکا لے کر آئی ہیں؟ جی السلام علیکم سب کو۔ ٹاپک بہت اچھا چنا آپ لوگوں نے، موسم کے عین مطابق، اور واقعی اس چیز کی ضرورت ہے۔ تو دیکھیے سب سے پہلے تو یہ کہ موسم چینج ہو رہا ہے، ہم وجہ جان لیتے ہیں کہ الرجی ہوتی کیوں ہے، کیونکہ اس موسم میں جب باڈی ٹمپریچر، ہم کہتے ہیں کہ آب و ہوا ہماری چینج ہو گئی، کسی نئے علاقے میں جاتے ہیں تو باڈی ایک دم سے ایڈجسٹ نہیں ہو پاتی ہے، ہمارا امیون ویک ہوتا ہے، بخار ہو جاتا ہے، الرجی ہو جاتی ہے، کیونکہ اس موسم میں الرجی ہو رہی، گرمی دانوں کا موسم تو چلا گیا ہے، مچھر کے کاٹنے سے یا کپڑے سے بھی الرجی ہو جاتی ہے، بعض اوقات ہم ریشز والا یہ کڑھائی والا ایمبرائڈری والا کپڑا پہلے سے ایچنگ ہوتی ہے، اس کی وجہ سے بھی الرجی ہو جاتی ہے، وہاں ریڈ ریڈ داغ بن جاتے ہیں، یا جولری سے بھی کچھ بچوں کو جس طرح عموماً الرجی کسی چیز سے بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کی سب سے پہلی وجہ جو ہے یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اس موسم میں اور ہمیں پاکستان میں خود کفیل کیا ہوا ہے اس خوبصورت اینٹی بیکٹیریل، اینٹی فنگل، اینٹی انفلیمیٹری ہر چیز ہے اس کے اندر۔ نیم کے پانی سے میں پہلے ایک دفعہ جب آئی تھی، آج پھر اسپیشل یہ شو تھا موسم کے مطابق، لیکن میں پہلے بھی بتا کے گئی تھی کہ پانی کو ابال کے رکھیں، ٹھیک ہے، نیم کے پانی کو ابال کے پتے اندر ہی پڑے رہے، ٹھیک ہے، ہاں، تو جب بھی آپ نہائیں اپنے ٹیپ میں اینڈ پہ تھوڑا سا پانی اس کا ڈال لیں، ابلا ہوا پانی، ٹھیک ہے، اس سے نہائیں، انشاءاللہ جو الرجی والے دانے ہیں یا گرمی دانے جو موسم گزر گیا ہے، جو الرجی والے دانے ہیں وہ آپ کہیں کہ 70% فوراً سے ریلیف ملے گا۔ نیم کو ابال کے اس کے پانی سے نہائیں، ختم ہو جائیں الرجی والے دانے۔ لیکن اس موسم میں بھی آپ ٹھنڈے کی بجائے نیم گرم پانی سے نہائیں، جو نیم گرم، جس طرح ہماری باڈی کا ٹمپریچر چینج ہوتا ہے، جب باڈی کا ٹمپریچر اس سے جب ہم ہٹ کے چلتے ہیں نا تو پھر ہی ری ایکشنز ہوتے ہیں۔ تو میرا مشورہ یہ کہ چھوٹے بچوں کو خاص طور پہ اس موسم میں نیم گرم پانی، دیکھیں بچے فریش ہوں گے ایک دم سے۔ پھر دوسری بات میں بتاؤں کہ جس طرح یہ نیم کا یہ والا پارٹ ہے، یہ میں نے رات اتار کے رکھا تھا، یہ دیکھیں یہ پرپل سا پتا جو ہے اس کا، جی ٹھیک ہے، یہ نظر آ رہا ہے آپ کو، میں توڑ کے دکھا دیتی ہوں۔ یہ والا حصہ جو ہے یہ سادہ آپ نے سرسوں کا تیل لینا ہے، سرسوں کا تیل لے لیں، بادام کا تیل لے لیں، آپ کے پاس کوکونٹ آئل ہے وہ لے لیں، تو اس کے اندر اتنی زیادہ ساری پتیاں ڈال کے اس کو تھوڑا سا پکا لیں۔ اچھا، پکانے کے بعد پھر جس طرح یہ میں نے ڈالا ہوا اس کے اندر میں نے ڈالی پھر لونگ،
थोड़ी सी हल्दी और 2-3 उन्नाब के दाने, उससे ये होगा कि आपका कलर भी साफ होगा। अच्छा, ठीक है। नीम का मैंने ये पका लिया है, ठीक है, अच्छे तरीके से डाल के। और ये मैंने एलर्जी के लिए इस मौसम में खास तौर पे, मुझे अक्सर ज्वेलरी से एलर्जी हो जाती है, किसी आपने रेमेडी बनाई है। ये रेमेडी बनाई है। किया क्या है कि सरसों का तेल लिया है मैंने, सादा सरसों का तेल है, ठीक है। उसके अंदर मैंने इतने सारे ये कच्चे पत्ते डाल के बिल्कुल लो फ्लेम पे इनको मैंने पका लिया, जलाया नहीं है, अच्छे तरीके से पका लिए। थोड़े से हो गए, हार्ड हो गए, हाथ से पिसने के, तो फिर मैंने इसको स्ट्रेन करके इसमें डाली। इसके अंदर मैंने 4-5 उन्नाब के दाने डाले और लौंग डाली है और थोड़ी सी मुलट्ठी के पीस उतार के डाली है कि नहीं डाली, आंबा हल्दी डाली है, 4 चीजें इसके अंदर मैंने डाली हुई हैं। ये एक आपका बेहतरीन आप कहें कि लोशन बन गया। ये मैं आपको दिखा भी दूं, ये देखिए इस तरीके से। बस जहाँ पे आपको एलर्जी है ना, आपने वहाँ पे इसका नहाने के बाद बच्चे को नीम के पानी से नहलाएं और बाद में बस ये मसाज कर दे पूरा। एक तो इसकी बॉडी जो है वो हार्ड नहीं होगी, खारिश नहीं होगी और फौरन से रिलीफ मिलेगा, अर्जेंट। अच्छा, खारिश से भी तो अक्सर आपको पता है कि ज्यादा जब खारिश करते हैं तो वो ज्यादा खारिश होती है। हाँ, इसी तरीके से। फिर दूसरी बात मैं आपको एक और बताऊं, फौरन से रिलीफ, जिस तरह ये मैंने बताया नहाने का, नहाने के बाद ये लगाने का। लेट से आप नहाए भी नहीं है, आप कहीं मौसम में, किसी फंक्शन में है, कहीं सफर में है और फिर इरिटेशन हो रही, तो फिर आप क्या करें फौरन से। ये है अर्के गुलाब, ठीक है, ठीक है। अर्के गुलाब के अंदर आपने, ये है काफूर, हाँ, ठीक है, थोड़ा सा काफूर डाल देना है। ये बहुत ही पुराना नुस्खा है, बहुत ही पुराना टोटका है, ठीक है। ये फौरन से रिलीफ मिलता है इससे, थोड़ा सा, बस 1 पिंच। अच्छा, ठीक हो गया। हाँ, 1 चुटकी। ये कैसा मर्जी आपको एलर्जी का मसला हो रहा, खारिश हो रही हो, इचिंग हो रही है, ज्वेलरी से एलर्जी होगी, मेडिसिन से हो गई है, मच्छर के काटने से हो गई है, किसी भी चीज़ से, ये देखें, ये आपने मिक्स किया और इसका स्प्रे करेंगे तो फौरन रिलीफ मिलता है। अच्छा, अर्जेंट रिलीफ मिलता है। देखिए, ये नहाने का है, ये लगाने का है, लेकिन ये आपकी हर वक्त आपके पर्स में हो। अच्छा, किसी भी चीज को, किसी भी चीज से, देखिए आपको सफर में है या इधर आप बैठी हैं, मच्छर ने काट लिया, एलर्जी हो रही, खारिश हो रही, तो आप इसका स्प्रे करें। अच्छा, हाँ, ये इतना क्विक रिलीफ है, ये इतना क्विक रिलीफ है। बस इतनी सी, इसमें ज्यादा से ज्यादा बस 1 चुटकी आप और डाल सकते हैं, इसको मिक्स करें और पर्स में रखें ना, इसने खराब अच्छा, आप मुझे बताइएगा कि आजकल कहते हैं कि कान नहीं छिदवाने चाहिए जब लोग इस मौसम में, इस मौसम में जो कान अपने पियर्स कराते हैं या नाक छिदवाते हैं तो उनको बहुत ज्यादा इन्फेक्शन हो जाती है, पक जाते हैं, पस पड़ जाती है, फिर एंड में होता है कि उतार के हम रख देते हैं। क्या ये वजह होती है? बिल्कुल होती है। बरसात के मौसम में हम तो जब से पैदा हो, जब से यही सुनते आ रहे हैं, उसकी वजह अब समझ आई है। खैर, उस वक्त भी समझ आ गई थी। बताते बरसात के मौसम में होता ये है कि ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, पसीना, एक अजीब सी हबस का मौसम होता है, तो जो जख्म होता है वो पक जाता है। कहते हैं ना कि ऑपरेशन भी इस मौसम में नहीं करवाना चाहिए। अगर किसी का कोई ऑपरेशन है ना ड्यू, तो ये बरसात के मौसम में खास तौर पे आप लोग ना करवाएं। हाँ, टांकों की वजह से जो स्टिचेस लगते हैं वो पकते हुए देखे हैं, इन्फेक्शन होता हुआ देखा है, बहुत ज्यादा देखा है। लेकिन उनके लिए कोई आपके पास रेमेडी है कि थोड़ा सा कम हो जाए ये चीज? हाँ जी, बिल्कुल। देखो, जिनका हो चुका है, ठीक है, जिनका हो चुका है, मैं उनके लिए बता देती हूँ कि वो लोग अम्बा हल्दी, ठीक है, जो मैंने इसके अंदर डाली हुई ना, अम्बा हल्दी जो है उसको अपनी खुराक में ज़रूर शामिल करें। जिनका ऑपरेशन हो चुका है या भाई जिनकी डेट फिक्स है कि होना ही होना ऑपरेशन किसी भी चीज़ का, तो अम्बा हल्दी एक मेरी नज़र में और मेरे तजर्बे में और मेरे मुशाहिदे में जो चीज़ है, दूध में डाल के पिए, दूध में डाल के पिए, कहवे में डाल के पिए, कुछ ज़रूरी नहीं दूध में डाल के पिए, आप कहवे में डाल के पिए, आप चाय में डाल के पिए, आपकी मर्जी, ग्रीन टी में डाल के पिए। लोग कहते हैं ना गोल्डन मिल्क क्या है, तो गोल्ड, हाँ जी, गोल्ड जो गोल्डन मिल्क जिसको हम बोलते हैं ना, वो तो अमूमन ये था कि मेरी अम्मी हमें मुझे सिजेरियन के बाद देती थी गोल्डन मिल्क। उससे ये था कि इन्फेक्शन नहीं होता था। मेरी स्किन काफ़ी एलर्जी वाली है। अच्छा। तो मुझे बहुत, इसलिए ये मेरा फेवरेट था कि मेरी स्किन खुद से बहुत, मैं आर्टिफिशियल ज्वेलरी बहुत कम पहनती हूँ तो फ़ौरन से मुझे उतारनी पड़ती है, खारिश हो जाती है, तो मैं ये सारे काम, सेंसिटिव स्किन है मेरी, तो मैं ये सारे काम करती हूँ। मेरी सेंसिटिव स्किन भी है, मेरी एक्नी प्रोन स्किन भी, जैसी नज़र आ रही वैसी नहीं है, अल्लाह ताला ने बस दिमाग दिया तो केयर करके मैं ऐसी हूँ। अच्छा, आप मुझे बताइएगा कि मैं आपसे इसलिए सवाल ये वाले पूछ रही हूँ ताकि ये लोगों के कॉमन प्रॉब्लम्स हैं। बिल्कुल, नमी वाले बिस्तर, हाँ, हम लोग जाते हैं किसी टूरिस्ट जगह पे, टूरिस्ट स्पॉट पे जाते हैं, तो वहाँ अगर होटल्स लेते हैं तो नमी वाले बिस्तर होते हैं जिससे इन्फेक्शन, एलर्जी सबसे बहुत ज़्यादा हो जाती है। और कहते हैं जी हमें खटमल ने काट दिया एलर्जी। ये नहीं पता कि नमी वाले बिस्तरों में भी बाद में जो इन्फेक्शन बन सकता है, उनके लिए क्या करना चाहिए? मैं तो, हम भी पिछले दिनों गए हुए थे, तो हमने तो सबसे पहले जो काम, मेरे पास होती है ये चीज़ें,
دھونی جو ہوتی ہے نا اس سے آپ کو صرف آپ کے روم کو فائدہ نہیں ہوگا, ٹھیک ہے, آپ کے آس پاس کے روم کو بھی فائدہ ہوگا. دھونی کس چیز کی؟ دھونی ہو, آپ کے پاس نیم کے خشک پتے ہوں, یہی کافی ہیں. اچھا, نیم کے خشک پتے ہی کافی ہیں. ساتھ میں اگر آپ کے پاس اجوائن ہے, لوبان ہے, ہرمل ہے, کوئی بھی چیز ہے, آپ اس کا تھوڑا سا, ایک تو کمرہ آپ کا فریش ہو جائے گا آس پاس کے, لیکن چلیں پھر بھی کہیں کا ماحول ایسا ہے کہ آپ لوگ دھواں نہیں کر سکتے, دھونی نہیں لے سکتے, تو اس کے لیے پھر سب سے بہترین آپشن جو ہے نا بیکنگ سوڈا. اچھا, ہاں, بیکنگ سوڈا ایسا ہے کہ آپ بیکنگ سوڈا, یہ ٹیلکم پاؤڈر جو ہوتا ہے نا فریگنس فری یا فریگنس والا ہو, یہ بھی آپ آزما کے دیکھیں. جہاں پہ ہوتا ہے نا جب ہم جاتے ہیں ناردرن ایریا میں جہاں سیلن ہوتی ہے زیادہ, بستر جھاڑ کے آپ اس کے اوپر پہلے پاؤڈر ڈال دیں, پاؤڈر ڈال کے تھوڑی دیر 10-15 منٹ چھوڑ دیں, بیکنگ سوڈا ڈال دیں, بیڈ شیٹ میٹرس اٹھا کے ڈال دیں, اور تھوڑی دیر بعد آپ اس کو جب جھاڑیں گے نا, بستر ایٹ لیسٹ ایک رات کے لیے فریش ہوگا. یہ بہت بہترین ٹپ ہے. جہاں بھی جائیں نا آپ کے پاس میٹھا سوڈا اور یہ ٹیلکم پاؤڈر جو ہے نا, ٹیلکم پاؤڈر بہت اچھی چیز ہے. فریگرنس والا جو آپ کو پسند ہو آپ اپنا فریگرنس والا لے سکتے ہیں, کمرہ بھی فریش ہوگا, بلکہ آپ کی طبیعت فریش ہو جائے گی. اچھا, اس موسم میں بہت زیادہ کیڑے مکوڑے نکلتے ہیں, بچوں کو کاٹ جاتے ہیں, سمجھ نہیں آتی کہ کیا ہوا ہے. اکثر کہتے ہیں یہ گرمی دانے ہیں, لیکن وجہ کچھ اور ہوتی ہے. تو جس بچے کو کیڑا مکوڑا کاٹتا ہے ان کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں, یہ ہے کیڑا مکوڑا کاٹتا ہے تو اس سے ایک تو یہ ہوتا ہے کہ ہمارا امیون سسٹم جو ہے وہ بہت ویک ہوتا ہے, جو فوراً سے اوپر ایکشن ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے بخار بھی ہو سکتا ہے. صرف ایک الرجی نہیں ہے, ٹھیک ہے, الرجی کی وجہ سے بخار بھی ہو سکتا ہے, آپ کو اور بھی کوئی انفیکشن ہو سکتا ہے کیڑے کے کاٹنے. کیڑا کسی بھی طریقے کا ہو سکتا ہے, صرف یہ نہیں ہے کہ مچھر نے کاٹا ہے, کسی بھی طریقے کا. آپ اپنے بچے کو اس موسم میں نہیں, ہر موسم میں کم مقدار زیادہ مقدار کر سکتے. آمبا ہلدی میں بار بار کہتی ہوں کہ یہ ضرور پلائیں. اور دوسری چیز, ابھی جو موسم آ رہا ہے, آپ جس طرح بتا رہی ہیں نا, انفیکشن ہو سکتا ہے, اسکن کا انفیکشن, انٹرنل انفیکشن ہو سکتا ہے, انٹرنل ایکسٹرنل دونوں کے لیے. اجوائن ہے, یہ دیسی اجوائن, ٹھیک ہے, دیسی اجوائن آپ نے 1 چمچ کا چوتھا حصہ لینا ہے. رات کو اس کو بھگو دیں اور صبح اس کو کیا کہتے ہیں بوائل کر کے تھوڑا سا 2-3 دفعہ ابال لیں اس کو قہوے کی طرح. اور بچہ اگر تو فیڈر پیتا ہے تو فیڈر میں آپ نے اس کو ہنی ڈال کے اور تھوڑی سی امبا ہلدی ڈال کے دے دیں. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے بچے کا امیون جو ہوگا وہ سٹرونگ ہوگا, اور آپ کا بھی, ٹھیک ہے. بڑے بچے میں سب کے لیے بتا رہی ہوں, امیون سسٹم جو ہے نا آپ کا وہ سٹرونگ ہوگا ہی نا. اس کی وجہ سے ہوگا آپ باہر کے جتنے بھی حملے ہیں, جراثیم کا حملہ ہے, بیکٹیریا کا حملہ ہے, حشرات کا ہے, ایٹ لیسٹ آپ اس سے بچ سکیں گے. ٹھیک ہے, آپ یہ بتائیے گا کہ دانوں کی اقسام کو کیسے ہم لگا سکتے ہیں, کیسے پتہ لگا سکتے ہیں یہ دانے گرمی کے دانے ہیں, یہ دانے انفیکشن کے دانے ہیں, یہ دانے جو ہیں وہ سکن کے اوپر ہیں, الرجی ہے یا ایکنی نکل رہی ہے, اس کا کیسے ہم پروب کر سکتے ہیں اس چیز کو؟ ہاں, یہ سوال بہت اچھا ہے کیونکہ یہ ایک کامن سوال ہوتا ہے. دیکھیے, گرمی دانے جو ہوتے ہیں نا, گرمی دانے ہوتے ہیں کہ جس طرح گچھوں کی شکل میں نکلتے ہیں, ٹھیک ہے, گچھوں کی شکل میں نکلتے ہیں, لالی تیز ہوتی ہے ان کے اوپر ایک دم سے, لیکن ہوتی وہ 2.5 پیر کے لیے, ٹھیک ہے, جس طرح خسرے کی ایک نشانی ہوتی ہے اسی طریقے سے. اور وہ جتنا خارج کریں گے وہ پھیلتا رہتا ہے. اس کے علاوہ جو الرجی والے دانے ہوتے ہیں, الرجی والے دانے ابھرتے ہیں, پھولتے ہیں. جو گرمی دانے ہوتے ہیں عموماً جب ہمیں بھی نکلتے تھے وہ پھیلتے ہیں, وہ سکن کو وہ پھیلتے ہیں, ادھر نکلے ہیں تو ادھر سے ادھر آرام سے بنا دیتے ہیں. وہ ہاں گروپس بھی بنا لیتے ہیں, لیکن وہ اپنا جو کیا کہتے ہیں اس کا اپنا ایریا زیادہ کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن جو الرجی والے دانے ہوتے ہیں وہ پھولتے ہیں. یہ ایک بہت بڑی نشانی ہے. وہ خارج جتنا آپ کریں گے نا وہ بم سا بنتا جائے گا آپ کا, ٹھیک ہے. ہاں, اور بے شک اس کی ہے یہی کہ اگر زیادہ کھجائیں گے اس کو تو وہ سکن اوپر سے لیئر ہو جائے گی, وہ ڈیڈ ہو جائے گی, سب کے منہ ایک ہو جائیں گے, پھر اس کی شکل میں وہ ایک چھالا سا بن جائے گا. تو اس لیے کہتے ہیں نا کہ خارش نہیں کرنی چاہیے. اور نشان بھی پڑتے ہیں, اور نشان تو بہت برے پڑتے ہیں الرجی والے دانے. گرمی دانوں کے پڑتے ہیں لیکن گرمی دانوں کے ساتھ چلے بھی جاتے ہیں, وہ سکن تھوڑی سی ڈیڈ ہوتی چلے جاتے ہیں. ہمیشہ یاد رکھنا, گرمی والا دانہ پھیلتا ہے, الرجی والا دانہ ادھر ہی ہو کے وہ ایک بم کی شکل اختیار کر لیتا ہے, اور پھر جب وہ ڈیڈ ہوتا ہے تو اس کے اوپر سے وہ پھر ایک چھالا سا بن جاتا ہے, اور وہ پھر انفیکشن پھیلتا ہے آپ کا. اور جو ایکنی ہوتی ہے, ایکنی کا یہ ہوتا ہے ایگزیما بھی ہو جاتا ہے. ایگزیما بھی ہو جاتا ہے, ایگزیکٹلی. نہیں, ایکنی جو ہوتی ہے نا وہ الگ الگ سے نکلتی ہے. کچھ ایکنی جب شکل اختیار کر لیتی ہے, زیادہ مل جاتے ہیں, تو پھر وہ بڑے والے مسے جن کو بولتے ہیں نا, وہ پس والے دانے, وہ ایکنی جب جن کو نکلتے ہیں ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہ بڑے بڑے ایریا کور کر لیتے ہیں. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھی آپا نعیمہ راؤ, جن کے آپ نے ٹوٹکے دیکھے ہیں, پسند بھی کیے ہیں. اگر کسی کو گرمی دانے ہیں, کسی کو ایکنی ہو رہی ہے یا الرجی ہو رہی ہے, تو ان کا بہترین ٹوٹکا یہ ہے کہ آپ جو ہیں وہ نیم کے پتے لیں, اس کو ابالیں اور ابال کر نہا لیں, یا انہوں نے جو پیسٹ بتائی ہے اس کو بھی آپ جوٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں. اور جو مختلف چیزیں بتائی ہیں, اور ہلدی کا استعمال جو اس موسم میں زیادہ سے زیادہ کریں, اور اپنے بچوں کو خاص طور پہ کروائیں, کیونکہ یہ جو موسم ہے یہ چینج ہو رہا ہے, اس میں نمی ہے, اس میں انفلیمیشن
ڈیہائیڈریشن ہو سکتی ہے، اس میں اینٹی بیکٹیریا جو ہے وہ کہیں نہ کہیں جو ہے موجود ہوتا ہے، ہمیں یہ نہیں پتا ہوتا کہ بیکٹیریا کدھر موجود ہے. تو کہتے ہیں نا کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ بہت ضروری ہیں. آپ بیک ٹو نیچر جائیں. ہمارے ہاں بے حد چیزیں ہوتی ہیں، ہمارے کچن میں بے حد چیزیں ہوتی ہیں، پڑی ہوتی ہیں، جو ہمیں پتہ نہیں ہوتا ان چیزوں کا استعمال کیسے کرنا ہے. ہم اسپیشلی سیگمنٹ ڈیزائن کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو بتا سکیں کہ آپ لوگوں نے ایسی چیزوں کو کیسے استعمال کرنا ہے، کیسے یوز میں لانا ہے. چھوٹی سی ہم بریک پہ جا رہے ہیں، بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں نیو پاکستان. نیو پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر سے ہم خوش آمدید کہتے ہیں. تھوڑی سی بات کرتے ہیں کراچی کی لا اینڈ آرڈر سچویشن کے حوالے سے. کراچی میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے افسران اور حکومتی نمائندوں کے گھروں تک ڈکیتی کی جو وارداتیں ہیں وہ پہنچ گئی ہیں. شہریوں کے لیے نہایت تشویشناک صورتحال ہے. ڈیفنس کے احساس اور نسبتاً محفوظ تصور کیے جانے والے علاقے میں ایس ایس پی توحید الرحمان اور سندھ حکومت کی ترجمان سیدہ اقربا کے گھر پر ڈاکوؤں کا داخل ہونا اور 90 لاکھ روپے مالیت کے ڈالر، زیورات اور دیگر قیمتی سامان لوٹ کر فرار ہو جانا شہر میں بڑھتی ہوئی جرائم پیشہ سرگرمیوں کی سنگین عکاسی کرتا ہے. اس واقعے نے یہ سوال اٹھا دیا ہے کہ جب قانون کے محافظ اور حکومتی نمائندے خود محفوظ نہیں ہیں تو یہ عام شہری کس طرح اپنے آپ کو محفوظ تصور کریں گے. وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن جان نے فوری طور پر واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے ملزمان کی گرفتاری کی ہدایت جاری کی ہے. سی سی ٹی وی فوٹیج اور انٹیلیجنس نیٹ ورک کو مضبوط کرنے کے احکامات دیے گئے ہیں. تاہم یہ بھی حقیقت ہے کہ کراچی میں آئے دن بڑھتی ہوئی ڈکیتیاں اور اسٹریٹ کرائمز شہریوں کے لیے شدید عدم تحفظ کا باعث ہیں. ترجمان سندھ حکومت سیدہ اقربا کے لیے کہتے ہیں کہ یہ خود اس واردات کو متاثر ہوئی ہیں. شہریوں کو کیا پیغام دینا چاہیے؟ ڈیفنس جیسے پوش علاقے اور محفوظ سمجھے جانے والے علاقوں میں ایسی ڈکیتی ہونا کتنی بڑی کہتے ہیں کہ تشویشناک صورتحال ہے، کتنی بڑی سچویشن ہے. حکومت سندھ کی ترجمان کے گھر پر ڈکیتی سے یہ تاثر بنتا ہے کہ عام شہری تو بالکل ہی محفوظ نہیں ہے. اگر یہ حال جو ہے ایسے لوگوں کا ہے، ایسے سارے وی آئی پی لوگوں کے گھروں میں ڈکیتیاں ہو رہی ہیں تو پھر عام شہری تو اپنی کہتے ہیں کہ جان و مال کی حفاظت کیسے کر سکتا ہے. وزیر داخلہ نے فوری گرفتاری کے احکامات دیے ہیں. اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہدایت کہتے ہیں کہ ہدایت عملی جو ہے کس طور پر سنگین ہو سکتی ہے؟ کراچی میں اسٹریٹ کرائمز اور ڈکیتیوں کی دراک کے لیے حکومت سندھ نے اب تک کیا مؤثر اقدامات کیے ہیں؟ شہریوں کو یقین دہانی کس طرح کرائی جائے کہ ایسے واقعات دوبارہ نہیں ہوں گے؟ اور کیا پولیس انٹیلیجنس ادارے واقعی اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہے ہیں اور مزید اصلاحات کی کہتے ضرورت ہے؟ متاثرہ خاندانوں کے لیے کوئی معاوضہ یا نفسیاتی سپورٹ فراہم کرنے کا کہتے ہیں کہ یہی میکینزم ہے. تو آپ کی رائے میں شہری جرائم پر قابو پانے کے لیے سب سے پہلا اور فوری قدم کیا ہوگا؟ تو یہ جو ایک سوال ہے یہ ہم آپ پہ چھوڑے جا رہے ہیں. یہ سوال جو ہے بہت ضروری ہے اور کہ جو سچویشن بنی ہوئی ہے اور کہتے ہیں نا کہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جاگتے رہیں مگر ہم پہ نہ رہیں، یہ بھی ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے جو سامنے آئی ہے. اور کراچی کی جو سچویشن ہے وہ ہمیشہ سے ہی ایسی رہی ہے مگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کو اس طرح ہونا چاہیے کہ اپنے عوام اپنے لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کرنے کی ذمہ داری لے سکیں. تو ویورز آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا ہمیں ضرور بتائے گا. آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے ایک بہت پازیٹیو چیز ہوتی ہے اور کہتے ہیں نا کہ ہمیشہ دیکھتے رہیں اور پسند کرتے رہیں اور ہماری ویڈیوز کو لائک کرتے رہیں، کامنٹ بھی کرتے رہیں. نیو پاکستان.